ब्लैक वाटर जो थी बिकॉज इट वॉज अ प्राइवेट मिलिट्री कंपनी, तो उस पर वो असूल और कवानीन और प्रिंसिपल्स लागू नहीं होते थे, और वो जो ब्यूरोक्रेटिक रेड टेपिज्म की चीजें थी वो आती नहीं थी। तो यूएस केम अप विद एन आइडिया कि जी इनका इस्तेमाल क्विक हो सकता है, बट द फैक्ट वॉज दैट दे वर द मर्सनरीज। द इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इज कि मर्सनरीज की जरूरत क्यों महसूस हुई। मर्सनरीज बुनियादी तौर पे वो लोग थे जो किसी भी सल्तनत के लिए अपनी जंगजू खिदमात देते थे कि हम आपके लिए लड़ेंगे, दो दे डिड नॉट हैव एनी पॉलिटिकल इंटरेस्ट, यानी उनका बादशाह के साथ मोहब्बत का कोई ताल्लुक नहीं था, उनका उस सल्तनत के साथ किसी किस्म की लॉयल्टी का इशू नहीं था। इट वॉज ऑल अबाउट प्राइमरली मनी, पैसे के लिए। कुछ सल्तनतें कमज़ोर होती थी, कुछ मजबूत होती थी। तो कमज़ोर सल्तनतें जिनकी अफवाज कमज़ोर होती थी वो मर्सनरीज का ज़्यादा इस्तेमाल करते थे, क्योंकि मर्सनरीज के पास एक्सपर्टीज ऑफ फाइट थी, वो लड़ना जानते थे, वो जीते ही ऐसे थे, कभी एक के लिए लड़े कभी दूसरे के लिए लड़े। और प्राइवेट सिक्योरिटी का जो कॉन्सेप्ट है ये क्लियोपैत्रा के ज़माने में भी मौजूद था। सो इफ़ आई टेक यू बैक फ्रॉम a very much recorded history of 100 years back from the Romans and the Greeks and the Egyptians, जो कि हमारे पास उसके कुछ सबूत भी मौजूद हैं, तब से we can see कि mercenaries का इस्तेमाल होता रहा। और वजह क्या है कि अपनी सिक्योरिटी के लिए, अपनी आवाम की सिक्योरिटी के लिए यू बाय द सर्विसेज ऑफ एक्सपर्ट फाइटर्स, जो इनको आप पैसा देते थे, उनको आप नवाजते थे अशरफियों से, एंड इन रिटर्न वो आपके लोगों की हिफाजत करते थे, आपके दुश्मनों के साथ लड़ते थे, और आपके रिसोर्सेज को बचाने में आपके लिए मददगार होते थे। गो के इस कॉन्सेप्ट में बहुत सी तब्दीलियां वक्त के साथ आई कि वो पैसे की बुनियाद पे लड़ने वाले लोग फिर अपने इमोशंस के लिए लड़ने लगे। अगेन किसी ने, सल्तनत ने जुल्म किया, उनके माँ बाप को मार दिया, बच्चा एक जिंदा बच गया, तो दूसरी सल्तनत ने उसको इस्तेमाल किया अपने मकासद के हुसूल के लिए। एंड व्हेन दैट मर्सनरी ग्रू अप, वो इसलिए नहीं लड़ा कि मेरे बादशाह की मैं हिफाजत करूं, बल्कि इसलिए लड़ा कि मैंने अपने माँ बाप का बदला लेना है। एंड देन दिस कॉन्सेप्ट गॉट इनटू द रिलीजियस एस्पेक्ट एज वेल। रीसेंट हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो हमें ये कॉन्सेप्ट ऑफ मर्सनरीज यूज़ होता हुआ नज़र वर्ल्ड वॉर 1 के अंदर भी आया और वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर भी आया। एंड ऑनवर्ड्स अगर हम मोस्ट रीसेंट हिस्ट्री में भी जाएं, जिसमें हम वियतनाम की वॉर की बात करें, जिसमें हम 9/11 अफगानिस्तान इराक की बात करें, तो वहाँ भी मर्सनरीज का कॉन्सेप्ट मौजूद रहा। नाउ व्हेन आई से मर्सनरीज का कॉन्सेप्ट मौजूद रहा, तो देयर इज़ अ ह्यूज क्वेश्चन कि अब तो वॉरफेयर बिल्कुल चेंज हो गई। हिस्टोरिकली और तरह लड़ा जाता था, लोगों को हुनर नहीं था, अब तो बाकायदा हुनर सिखाया जाता है, अफवाज हैं, मिसाइल हैं। तो यहाँ पे एक जो चेंज आई इस हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में वो ये आई कि मर्सनरीज सिर्फ लड़ते नहीं थे। रीसेंट हिस्ट्री में मर्सनरीज ने जासूस का काम भी किया कि दे गॉट इन टू द कंट्री एंड अदर कंट्री, और वहाँ से उन्होंने एज अ स्पाई काम किया और इंफॉर्मेशन दी। फिर मर्सनरीज ने इस्तेमाल होना शुरू किया एज क्रिएटर ऑफ केओस इन अदर कंट्रीज। आपको पता है कि किंगशिप के बाद और ये एम्पायर सिस्टम और इस सिस्टम के बाद एक स्टेट का निज़ाम आया जिसे रियासती निज़ाम कहते हैं, और उस रियासती निज़ाम में भी सी कि मर्सनरीज ने एक रियासत से पैसे लेके या अपनी रिलीजियस एफिलिएशन की वजह से या किसी भी और वजह से दूसरे मुल्क में जाके केओस क्रिएट किया, और उस केओस को क्रिएट करने की वजह से उस सल्तनत या उस रियासत की जो हैं वो बेसेस हिल गई। ब्लैक वाटर, यह बड़ी हैरानगी वाली बात है कि ब्लैक वाटर एक प्राइवेट मिलिट्री कंपनी है दैट वाज रजिस्टर्ड बैक इन 1997 इन यूनाइटेड स्टेट्स। नॉर्थ कैरोलिना से इसका ताल्लुक था, लेकिन इस कंपनी के जो सीईओ थी एंड द पर्सन हु केम अप विद एन आइडिया, ही वाज अ यूएस नेवी पर्सनल।
He came up with an idea کہ ہماری ایسی ایک ملٹری کمپنی ہونی چاہیے جس میں ہم لوگوں کو ہائر کریں and they go and fight for the United States. اور انہوں نے وہ ملٹری کمپنی بنائی جو 1997 میں رجسٹر ہوئی بلیک واٹر کے نام سے, اور افغانستان میں اور عراق میں اس کمپنی کو یوز کیا گیا. تو بلیک واٹر جو تھی بیکاز اٹ واز اے پرائیویٹ ملٹری کمپنی, تو اس پہ وہ اصول اور قوانین اور پرنسپلز لاگو نہیں ہوتے تھے, اور وہ جو بیوروکریٹک ریڈ ٹیپزم کی چیزیں تھیں وہ آتی نہیں تھی. تو یو ایس کیم اپ ود این آئیڈیا کہ جی ان کا استعمال کوئک ہو سکتا ہے. بٹ دا فیکٹ واز دیٹ دے ور دا مرسنریز. سو عراق میں مرسنریز کے استعمال کو ایک سپر پاور اب ہے یا نہیں ہے, دیٹس اے کوسچن مارک. لیکن یو ایس دا سپر پاور یوزڈ اینڈ ایکچولی ڈڈ ناٹ کمپلائی ود دی کنونشن, یو این کنونشن, جس نے مرسنریز کو الیجیٹیمیٹ کرا دیا. عراق وار میں مرسنریز کا استعمال اور ان کا سپر پاور کا استعمال اور اس کو ایک قسم کا جائز قرار دینا انڈائریکٹلی came up with an industry, and you can simply call them a mercenary industry. اور اگر آپ نے بہت زیادہ گمکری کرنی ہے, so you can call them the industry of private military companies, and that opened up a door to a new business sector. So it's now a complete business which is not in favor of the world indeed. یونائٹڈ نیشنز کی کنونشنز کے مطابق, جس کو ری ڈیفائن 1989 میں کیا گیا اور 2001 میں اس کو انفورس کیا گیا, ان تمام کنونشنز اور مرسنری کی ڈیفینیشن کے مطابق, ان تمام کنونشنز کے مطابق جو مرسنری کی ڈیفینیشن ہے وہ ہے کہ یو یوز سم ون ہو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود دیٹ اسٹیٹ, اور وہ فرد اس اسٹیٹ سے کوئی تعلق, اس کے پولیٹیکل انٹرسٹ سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو, اور آپ اس کو استعمال کریں, یا آپ کسی بھی ساورن اسٹیٹ کے اندر پولیٹیکل کیوس کریٹ کرنے کے لیے اعلیٰ کار استعمال کریں. تو اس قسم کی کسی بھی ایکٹیویٹی کے لیے جو لوگ استعمال ہوں گے وہ مرسنریز کہلائیں گے. تو پہلے تو بات یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یو این کنونشن نے مرسنریز کو ویری کلیئرلی ڈیفائن کر دیا کہ چاہے وہ جاسوس کی شکل میں ہوں, چاہے وہ انتشار, خلفشار اور کیوس کریٹ کرنے کے مقصد سے کسی ساورن اسٹیٹ میں ہوں, بے شک وہ ساورن اسٹیٹ کے وہ شہری بھی ہوں لیکن وہ استعمال ہو رہے ہوں, یا کسی بھی ساورن اسٹیٹ کے اندر وہ جا کے کسی کی قتل و غارت کی وجہ بنے ٹو میٹ دی ایجنڈا آف سم باڈی آؤٹ سائڈ, تو دے آر کالڈ مرسنریز. اینڈ یونائٹڈ نیشن کی کنونشن نے کہا کہ دا یوز آف مرسنریز از ایبسلیوٹلی illegitimate, یہ غیر قانونی ہے. اور اگر یہ بات اسٹیبلش ہو جاتی ہے کہ مرسنریز کا استعمال کیا گیا ہے, اگر ایویڈنسز ثابت ہوتی ہیں, سو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ول کال اٹ اے کرائم, اینڈ دا کنٹری ہو یوزز دیز مرسنریز ہیو ٹو پے دا پرائس. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وی سی دیٹ the use of gimmickry of English language played its part, because America used mercenaries with the name of personal military companies. یوکرین اور رشیا کی وار میں یہ جو بھی حالیہ ہو رہی ہے, اس کے اندر there are evidences and proofs, documents that will assure کہ ویسٹرن سائڈ جو ہے وہ مرسنریز ہائر کر رہی ہے فار دا یوکرین ٹو فائٹ مسٹر پیوٹن. اور وہ مرسنریز آئیں گے تو ایک انڈسٹری ہے, کوئی نہ کوئی انویسٹ کر رہا ہوگا اور اس انویسٹمنٹ سے کوئی فائدہ اٹھائے گا, اور لوگ جاب ڈھونڈیں گے کہ ٹھیک ہے کوئی زندگی میں کچھ نہیں ہے تو چلو گو اہیڈ اینڈ فائٹ, میک منی, زندہ رہے, پیسہ انجوائے کریں گے, نہیں رہے تو کوئی بات نہیں. There are lots of people like that in the world. They have no principles, they have no faith, they have no belongings, no loyalty. So if we keep encouraging this industry, it's going to damage all of us.